अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। खबर की असल खबर के साथ समीर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपसे बात करूंगा एक अनोखी वारदात के बारे में। इस अनोखी वारदात का चर्चा तो सुबह से मुख्तलिफ चैनल्स पे चल ही रहा है और ये बात पुलिस एहलकारों में, पुलिस अफसरान में ये बात आम हो चुकी है कि एक इंस्पेक्टर को गिरफ्तार किया गया है और उसके साथ दीगर पुलिस एहलकार भी जो हैं वो गिरफ्तार किए गए हैं जो कि ये वारदात करते थे। वारदात जो हुई है वो इस किस्म की है कि ज़िला वस्ती में, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल जो है ज़िला वस्ती के अंदर कई दिनों से, बल्कि कई माह कह लिया जाए कि वहाँ पर कुकिंग ऑयल से भरी गाड़ियाँ जो हैं वो उसको पुलिस मोबाइलें रोक कर, उनको पुलिस मोबाइल के अंदर जो मुसल्ला एहलकार होते थे वो रोक कर और वो उसे उनको यरगमाल बनाकर गाड़ी समेत जो ड्राइवर होता था, मुलाजमीन होते थे, उनको यरगमाल बनाकर ले जाते थे और उसके बाद उन्हें छोड़कर और गाड़ियां ले जाते थे और उसके बाद गाड़ियां जो हैं मुख्तलिफ मकामात से मिल जाती थी। तो ये इस किस्म की वारदात ने जो है वो ज़िला वस्ती के पुलिस एहलकारों को परेशान करके रखा हुआ था कि आखिर ये वारदात करने वाली कौन सी पुलिस पार्टी है। गुज़िश्ता रोज़ न्यू कराची, जो न्यू कराची का इलाका है, वहाँ पर जो इलाके के अंदर सेक्टर 5G है न्यू कराची के अंदर, वहाँ पर शहरियार नामी शख्स को रोका गया है और जो गाड़ी थी कुकिंग ऑयल से भरी हुई, उसको रोक कर उसे यरगमाल बनाकर गाड़ी के साथ ले जाया गया, मुख्तलिफ मकामात पर घुमाते रहे और घुमाने के बाद उसे टावर पर उतार कर और गाड़ी ले गए। पुलिस मोबाइल के अंदर जो एहलकार सवार थे या दीगर भी जो थे वो चले गए। लेकिन उस वक्त बदनसीबी पुलिस की ये थी कि उस गाड़ी में ट्रैकर लगा हुआ था। उस शहरियार ने फौरी तौर पर अपने मालकान से या खुद किसी पुलिस वाले से रब्ता किया। उसके बाद बात SSP सेंट्रल मारूफ उस्मान को पता चली तो DSP कमाल नसीम जो हैं वो मुख्तलिफ पुलिस पार्टियों के साथ ट्रैकर की जो लोकेशन आई थी उस पर निकले और गार्डन हेडक्वार्टर के पास एक गोदाम पर जाके पहुंचे जहां ये गाड़ी खड़ी थी और उसमें से कुकिंग ऑयल जो है उतारा जा रहा था। उस वहाँ से 4 अफराद जो उस्मान, अब्दुल वाहिद, वासिफ और 7 को जो है वो गिरफ्तार किया गया और उसमें जो अहम मुल्जिम था अरसलान वो फरार हो गया। जो मुद्दई मुकदमा है इस पर FIR भी दर्ज की गई है और मुद्दई मुकदमा के मुताबिक अरसलान जो फरार हुआ है वो CTD के जो कायम मुकाम इंचार्ज थे ज़फ़र इकबाल, उनका वो गनमैन था और उसका रिश्तेदार, करीबी रिश्तेदार भी बताया जाता है। उसने जो है ये गिरफ्तार होने वाले मुल्जिमान में से एक को ज़फ़र इकबाल से मिलवाया था। ज़फ़र इकबाल ने कहा था कि भाई ये चोरी का किसी FIR के मतन में ये लिखा हुआ है कि चोरी का ये तेल है लेकिन आपको सस्ते दामों में देंगे और ज़राए ये भी बताते हैं, उन्होंने कहा कि तमाम जिम्मेदारी हमारी है। तो जिस पर ये इस तरीके से सिलसिला काफ़ी माह से चल रहा था और लूटने की वारदातें हो रही थी और उसके बाद मोबाइल भी कब्ज़े में ले ली गई और तमाम जो मुलाजमीन थे जिसमें गोदाम का मालिक था और गोदाम का मुलाजिम था उसे भी हिरासत में ले लिया गया। बाद अज़ां उनकी निशानदेही पर CTD के कायम मुकाम इंचार्ज जो है ज़फ़र इकबाल को भी जो है वो हिरासत में ले लिया गया। अब बात ये नहीं है कि इस तरीके की वारदातें नहीं होती रहीं, माजी में भी होती रही हैं और लेकिन ये एक अनोखी वारदात कह लेंगे। कुकिंग ऑयल जो है वो लूटा जाता था। लेकिन बात ये है कि ज़फ़र इकबाल जो थे वो इंचार्ज CTD थे। इस वक्त वो जो SP हैं राजा उमर खिताब, उनकी सीट के ऊपर जो वो कायम मुकाम जब वो CTD के इंचार्ज थे उनकी सीट पर तैनात थे। कराची के अंदर कोई भी वाक़या बड़ा होता है जिसे हाई प्रोफाइल केसेस कह लें, उस पर सिंध हुकूमत समेत जितनी भी पुलिस है, अगर मैं कह लूँ कि मुल्क के अंदर भी अगर कह लें, अगर कराची समेत सिंध में कोई वाक़या होता है तो सबसे बड़ी जो निगाह जाती है वो
راجہ عمر خطاب پہ جاتی ہے یا وہاں جو مظہر مشوانی ہیں ان کے اوپر جاتی ہے، کیونکہ یہ دونوں جو ہیں ان کی ٹیمیں جو ہیں وہ ہائی پروفائل کیسز کو جو ہے حل کرنے میں بڑا جس کو کوئی ثانی نہیں رکھتی۔ سانحہ صفودہ لے لیں یا اس سمیت دیگر بڑے واقعات لے لیں، ان ٹیموں نے حل کیا، اور اس سیٹ پہ بیٹھ کر جتنی اگر کہا جائے کہ عزت بنانے کے اندر تو بڑا وقت لگتا ہے لیکن گرانے میں لمحے بھی نہیں لگتے، تو یہ ایک بات ہے کہ راجہ عمر خطاب نے یا مظہر مشوانی نے جتنی بھی اپنی ورث بنائی تھی وہاں پر، اور اب ان کی جگہ پہ قائم مقام سی ٹی ڈی انچارج یہ بیٹھے ہیں، تو انہوں نے سی ٹی ڈی کا بھی نام خراب کیا اور ان کی نیک نامی بھی جو ہے وہ بھی داؤ پر لگا دی۔ تو اس طریقے کے اچھا ظفر اقبال کے بارے میں ایک اور بات بتاؤں، یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ ان کے جو بڑی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے سی ٹی ڈی میں بیٹھ کے یہ کام کیا، اور پتہ یہ چلا کہ ماضی میں بھی یہ اس طریقے کے ان کے اوپر 2-4 ایف آئی آرز ہیں، اور یہ اس قسم کے کام کرتے رہے۔ یہ ایڈیشنل آئی جی کے کمپلین انچارج بھی رہے اور دیگر بھی اہم عہدوں پر فائز رہے ہیں۔ ان کے ماشاءاللہ سے بڑے تعلقات بھی ہیں، لیکن ان کو سمجھایا بھی گیا تھا سی ٹی ڈی میں۔ ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ کچھ کارکردگی ان کی کھل کر سامنے آ گئی تھی جب یہ سی ٹی ڈی انچارج لگے تھے، سمجھایا بھی گیا تھا، لیکن یہ بات نہیں مانی انہوں نے، اور سی ٹی ڈی کو ریپریزنٹ کرتے ہوئے اتنا بڑا کام کر دیا۔ اب ارسلان جو ہے، جو ان کا رشتہ دار ہے، وہ مفرور ہے، اور نیو کراچی انڈسٹریل ایریا میں ان کے خلاف مقدمہ بھی درج ہو گیا، گرفتاری بھی ہو گئی۔ بلا شبہ سی ٹی ڈی کا ایک بڑا نام ہے اس وقت۔ اگر سی ٹی ڈی کراچی، سی ٹی ڈی سندھ کی بات کی جائے تو انہوں نے بہت خدمت کی ہے۔ اس میں ایس ایس پی جو راجہ عمر خطاب ہیں، مظہر مشوانی ہیں، شہید چودھری اسلم تھے، انہوں نے بھی اپنی جامع شہادت سی ٹی ڈی کے اندر ہی تھے اور انہوں نے جامع شہادت نوش کیا۔ یعنی ان کے کریڈٹ کے اوپر اتنے کیسز ہیں جو انہوں نے حل کیے، اور اس طرح کے واقعات کے اندر، اور اگر دیکھا جائے تو ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ اب ایک میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ جب ایک افسر پہ 2-4 ایف آئی آرز ہو جائیں، اور جب ایک ہم پولیس کی کالی بھیڑیں تو نہیں کہہ سکتے، لیکن اس طریقے کے اگر واقعات ہو جائیں تو اعلیٰ حکام کے دعوے کہاں جاتے ہیں، پھر یہ بی کمپنیاں بھی ختم ہو جائیں، پھر یہ ساری چیزیں بھی بیکار لگتی ہیں۔ تو کم از کم اس افسر جس کے خلاف 4 ایف آئی آر پہلے ہو چکی ہیں، پھر یہ پولیس اہلکار بھی یقیناً ان کی ہی جو ہے وہ ہدایت پر جاتے ہوں گے اور یہ کام کرتے ہوں گے۔ ان کے خلاف اغوا اور دیگر دفعات کے تحت مقدمات تو درج کر لیے گئے ہیں، لیکن اب بس بہت ہونا چاہیے۔ ایک افسر کے خلاف 4 سے 5 ایف آئی آریں ہو گئی ہیں، اور اب بھی یہ وہ اسی طریقے کے کام کر رہے ہیں جس میں شارٹ ٹرم کڈنیپنگ ہو گئی یا اغوا کر کے اور اس طریقے کی وارداتیں ہیں۔ تو یہ ایک پولیس کی نیک نامی اور خصوصاً سی ٹی ڈی کی ایک نیک نامی پر بہت بڑا دھبا ہے۔ اپنے ہوسٹ سمیر قریشی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر۔